बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान से जुड़े आज 11 केसेस थे। लार्जर बेंच था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का और उसमें समाअत हुई है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आज जो उम्मीद थी, जिस उम्मीद का इजहार मैंने आपके सामने किया था, सलमान अकरम राजा साहब ने ऐन मौका पर उस अहम मामले को उठा के इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलीफ भी ले लिया। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो गरीब आवाम है, गुर्बत ने पहले ही तबाही मचा दी है और उसमें जो हमारे रिटायर्ड मुलाजमीन हैं, वो वफाक के हों या वो सूबाई हुकूमतों के हों, उससे मुतल्लिक जो उनके ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक मामला था, उस केस का जिक्र मैंने किया था। ये जजमेंट है जो लास्ट डेट ऑफ हियरिंग है, उसकी ये जजमेंट है, अटेस्टेड कॉपी है मेरे पास। और इसमें लाहौर हाई कोर्ट ने ये जजमेंट जारी कर दी है और अदालत की जानिब से जो हुक्म जारी किया गया वो अहम है। ये मैंने जो हमारी तरफ से पिटिशन्स हैं, मलिक अब्दुल गफ़ार एडवोकेट, ये हमारी तरफ से पिटिशन्स हैं, उनका भी अदालत में जो है वो उन पिटिशन्स को भी अदालत ने कंसीडर करते हुए काबिल समाअत करार दिया है। अब ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक जो 16 अक्टूबर की समाअत है, उसका ये फ़ैसला है। ये तकरीबन 30 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसला है। टोटल जो पिटिशन्स हैं वो हैं जी 628। ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक जो फुल बेंच है लाहौर हाई कोर्ट का, उसके सामने टोटल पिटिशन्स हैं 628। अब याद रखिएगा, कुछ पिटिशन्स हैं जो इंडिविजुअल्स की गई हैं, जो इनफरादी तौर पर, और कुछ पिटिशन्स हैं जिसमें एक एक पिटिशन में 10-10, 15-15 पिटिशनर्स हैं। तो ये तकरीबन हज़ारों लोग हैं जो लाहौर हाई कोर्ट से जिन्होंने रजू किया और 16 अक्टूबर का फुल बेंच की जो पहली समाअत है उस पर यह जजमेंट जारी कर दी है अदालत ने। अब जजमेंट में क्या कहा है, लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से कहा गया, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अवाम से मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगा चूँकि इस जजमेंट में ज़िक्र है। अदालत ने कहा कि ये जो मामला है वो सबसे पहले इस मामले से मुतल्लिक पेशावर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया था। पेशावर हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया और पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ मामला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट की ग्रुप इंश्योरेंस देने से मुतल्लिक, ग्रुप इंश्योरेंस जब कोई रिटायर्ड होता है तो उसके बाद उसको फौरी देने का। अब सेक्शन 5 है जो पंजाब का ऑर्डिनेंस है 1969 और एक वफाक का ऑर्डिनेंस है जो सेक्शन उसका 19, 20, 21, उसमें ये दर्ज है। वफाक का और पंजाब का जो ऑर्डिनेंस है ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक, उसमें ये दर्ज है कि रिटायरमेंट जब होती है उसके बाद आपको ग्रुप इंश्योरेंस नहीं मिलेगी, बल्कि आफ्टर द डेथ ऑफ द एम्प्लॉय, यानी कि मुलाजिम जो सरकारी मुलाजिम रिटायर्ड हुआ है उसकी डेथ के बाद उसको ग्रुप इंश्योरेंस दी जाएगी। ये हमारा पंजाब का और वफाक का कानून है। अब ये जो हमने पिटिशन्स लाहौर हाई कोर्ट में दायर की, उसमें जो मेजॉरिटी ऑफ पिटिशन्स हैं उसमें जो ये प्रोविजंस ऑफ लॉ हैं जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं, इनको भी हमने चैलेंज किया कि ये कैसे हो सकता है कि एक बंदा रिटायर्ड हो, आप उसकी तनख्वाह से ग्रुप इंश्योरेंस काटें और उसके बाद वो आप उसकी डेथ तक का इंतज़ार करें और डेथ के बाद मिले। तो ये कैसा कानून है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, क्यों जो इंश्योरेंस कंपनियां हैं उनके पास पैसा रखवाया जाता है और जिसका हक है उसको क्यों नहीं आप टाइम पे देते, उसके मरने तक का क्यों इंतज़ार किया जाता है। ये जो दोनों प्रोविजंस ऑफ लॉ हैं, जो डिस्प्यूटेड प्रोविजंस ऑफ लॉ हैं, ये जो सेक्शन है पंजाब के ऑर्डिनेंस का भी ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक और 1969 के ये ऑर्डिनेंस है और वफाक का भी, इसको भी हमने चैलेंज किया हुआ है लाहौर हाई कोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से कहा गया कि सबसे पहले हमें ये बताया गया जो रिट पिटिशन से मुतल्लिक कि जी पंजाब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज वेलफेयर फंड ऑर्डिनेंस 1969 एक ये है, और एक है जो फेडरल एम्प्लॉइज बेनोवलेंट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस एक्ट 1969। ये दो कानून हैं और इस वजह से कि चूँकि ये मामला अब ज़ेर इल्तवा है, अदालत ने कहा चूँकि इन दो वफाकी कानून को भी और पंजाब हुकूमत के कानून को चैलेंज किया गया है शिक्कों को, इस वजह से जो ऑर्डर 37 है, ऑर्डर 27 CPC का जो ऑर्डर 27A है, 27A का नोटिस जारी किया जाता है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को और 27A का नोटिस जारी किया जाता है एडवोकेट जनरल पंजाब को। अदालत ने कहा कि जी जो लर्नड एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे वो वहाँ पर मौजूद थे और बाकी भी मौजूद थे, उनकी जानिब से कहा गया कि जी जो उन्होंने अपने नोटिस वसूल कर लिए। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि जो सेक्शन 20 है पंजाब सिविल सर्वेंट्स एक्ट 1974 का, उसमें ये लिखा हुआ है कि सिविल सर्वेंट या उसकी फैमिली वो इंटाइटल टू बेनिफिट एडमिसिबल अंडर ऑर्डिनेंस 1969 के जो है ना
امپلائی جو ملازم ہے وہ یا اس کے فیملی ممبران وہ حقدار ہیں. سیکشن 20 جو ہے پنجاب سول سرونٹس ایکٹ 1974 کا، اس کا سیکشن 20 یہ کہتا ہے کہ جو بھی حقدار ہیں گروپ انشورنس کے، سیکشن 20 کے تحت وہ ملازم بھی اور بعد میں اس کی فیملی بھی. اب یہ سوال بھی مجھ سے پوچھا گیا کہ اگر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے ریٹائرڈ ملازم کی، اس کو گروپ انشورنس نہیں ملا تھا تو اس کے بچے حقدار ہیں. وفاقی حکومت کے جو پنجاب کے رہنے والے وفاقی حکومت کے ملازمین ہیں وہ بھی لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. جو پنجاب کے، جو باقی صوبوں کے ہیں وہ اپنے اپنے صوبوں میں، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کا میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہاں ان کو آرڈر ہو چکے ہوئے ہیں، قانون میں ترمیم ہو چکی ہوئی ہے. اگر اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا تو وہ پشاور ہائی کورٹ سے یا بلوچستان ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں. سندھ میں ابھی یہ معاملہ پینڈنگ ہے تو سندھ ہائی کورٹ میں درخواستیں دی جا سکتی ہیں. عدالت کو بتایا گیا وفاقی حکومت کی جانب سے کہ یا اس کی ڈیتھ پہ یا 65 سال کی ایج کے بعد ملازم کو، جو سرکاری ریٹائرڈ ملازم ہے، اس کو 65 سال پورے ہونے پہ یا اس کی ڈیتھ کے بعد گروپ انشورنس دی جاتی ہے. اگر تو 65 سال سے ابو ہو گیا تو وہ خود حقدار ہے اور اپنی زندگی میں ہی، اور اگر 65 سال سے پہلے ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بچے حقدار ہوں گے. عدالت نے کہا کہ جب ہم نے ان سے سوال پوچھا کہ ایک ریٹ پٹیشن تھی، اب یہ خیبر پختونخوا کے جو ہمارے دوست ہیں وہ یہ اس کو نوٹ کر لیں. ریٹ پٹیشن تھی 1355 1355/2013 جس کو ڈیسائیڈ کیا پشاور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے 3 نومبر 2016 کو. اس کے بعد اس کو چیلنج کیا گیا جو ہے وہ سپریم کورٹ میں. عدالت کہتی ہے کہ جب یہ 3 ججز فل بینچ کہتا ہے کہ جب ہم نے یہ سوال پوچھا کہ وہ پشاور ہائی کورٹ تو پہلے 2016 میں یہ فیصلہ دے چکی ہے، اس پر انہوں نے کہا جی کہ یہ فرق ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے قانون میں پہلے ترمیم کر رکھی ہوئی ہے، یعنی کہ یہ جو موت والی ڈیتھ والی ہے یا آفٹر دی ریٹائرمنٹ کے بعد امیجیٹلی کیوں نہیں گروپ انشورنس دی جاتی. جو پنجاب اور وفاق میں آج تک وہی قانون موجود ہے 65 سال یا ڈیتھ والا. خیبر پختونخوا اور بلوچستان نے امینڈمنٹ کر دی تھی اور انہوں نے حقدار قرار دے دیا تھا ریٹائرمنٹ کے بعد، چونکہ وہاں قانون میں ترمیم ہو چکی ہوئی تھی. اس وجہ سے پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا اور سپریم کورٹ نے اس کو انٹیکٹ رکھا. یہاں کیس ڈیفرنٹ ہے، یہاں وہ ترمیم نہیں ہوئی، اس وجہ سے یہ ان کو گروپ انشورنس نہیں دی جا رہی. عدالت کہتی ہے جب یہ ہم نے سنا، معزز بینچ کہتا ہے when posed with the query that when the judgment of the Peshawar High Court was upheld by the Honorable Supreme Court of Pakistan as CPLA نمبر، جو سپریم کورٹ کا نمبر ہے وہ CPLA نمبر 11/2017 ایز ویل ایز سول ریویو پٹیشن جو اس سپریم کورٹ میں ریویو فائل ہوا اس کا نمبر ہے 36/2018 فائلڈ بائی دی گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا ور ڈسمسڈ، وہ بھی ڈسمس ہوگی. ایز ٹو ہاؤ امپلائیز آف پروونس آف پنجاب کین بی ڈپرائیوڈ آف دی سیڈ ریلیف، جب سپریم کورٹ تک خیبر پختونخوا کی حد تک گروپ انشورنس دینے کا حکم دیا گیا پشاور ہائی کورٹ نے، اور پھر اپیل بھی خارج ہوئی خیبر پختونخوا حکومت کی اور ریویو بھی خارج ہو گیا، اور اس کے بعد خیبر پختونخوا نے وہاں پہ امینڈمنٹ کر دی ہے. تو بھئی پنجاب کے لوگوں کا کیا قصور ہے؟ یہ بینچ لکھ رہا ہے، کہتے ہیں کہ ایز ہاؤ دی امپلائیز آف دی پروونس آف پنجاب کین بی ڈپرائیوڈ آف دی سیڈ ریلیف، اس ریلیف سے پنجاب کے عوام کو کیوں آپ ان کا حق چھین رہے ہیں یا ان کا حق نہیں دے رہے. عدالت کہتی ہے 7 جو لرنڈ پروونشل لا آفیسر تھے سبمٹ تھے until and unless requisite amendment is not made in ordinance 1969 the employees of province of Punjab cannot be granted group insurance during their lifetime. وہ کہتے ہیں کہ جب تک جی وہ جو 1969 کا آرڈیننس ہے اس میں ترمیم نہیں ہو جاتی تو پنجاب کے جو ملازمین ہیں ان کو گروپ انشورنس نہیں دی جا سکتی. when asked as to where the amount deducted from the government، عدالت نے کہا کہ جب ہم نے پھر یہ ان سے سوال پوچھا سرکاری وکلا سے کہ بھائی آپ جب ان کے پیسے ڈیڈکٹ کرتے ہیں تنخواہ میں سے گروپ انشورنس کے تو وہ آپ کہاں وہ رکھے جاتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کہ اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان ان کے پاس ہوتے ہیں، جو رکھی جاتی ہے، جو ڈیڈکٹ کیے جاتے ہیں وہ کس کے پاس رکھے جاتے ہیں؟ اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی کے پاس. عدالت کہتی ہے پھر ہم نے ان سے سوال پوچھا اچھا جب ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد کس کے پاس رہتے ہیں؟ کیا حکومت کو مل جاتے ہیں یا وہ پھر بھی انشورنس کمپنیوں کے پاس رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی وہ پھر بھی انشورنس کمپنیوں کے پاس رہتے ہیں. when confronted with the query as to how the state life insurance corporation can be allowed to retain the money deducted from the government servants، ہم نے جب یہ سوال پوچھا کہ بھئی وہ اسٹیٹ لائف کے پاس کیسے رہ سکتے ہیں جو اس ملازم، اس سرکاری جو ملازم ہے اس کی تنخواہ سے کاٹے گئے ہیں تو وہ ان کے پاس کیسے رہ سکتے ہیں فرام دی گورنمنٹ سروینٹ آفٹر دیئر ریٹائرمنٹ ایز دا کنٹریبیوشن ٹوورڈز گروپ انشورنس اسٹینڈز halted. لرنڈ پروونشل لا آفیسر
کہ جب ان کی گروپ انشورنس کی جو ڈیڈکشن ہے وہ جب ریٹائرڈ ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتی ہے، چونکہ وہ تنخواہ کے ساتھ ہوتی ہے، تو پھر وہ گروپ انشورنس والے جو پیسے ہیں وہ اسٹیٹ لائف کے پاس کیوں رہتے ہیں؟ ان کا کیا حق ہے کہ وہ 30 سال، کسی کو کوئی 30 سال نہیں فوت ہوتا، اللہ سب کو لمبی عمر دے، کوئی 40 سال نہیں فوت ہوتا، کوئی 25 سال نہیں فوت ہوتا، تو وہ پیسے تو پڑے رہتے ہیں انشورنس کمپنی کے پاس، وہ اس کو انجوائے کر رہی ہے، غریب کو کیوں نہیں دیتے آپ؟ عدالت نے کہا، جب ہم نے یہ پوچھا آفٹر دیئر گروپ انشورنس اسٹینڈز ہالٹڈ، لرنڈ پروونشل لا آفیسر جو سرکاری لا افسر تھے، سیکس اینڈ ارجرمنٹ، انہوں نے پھر جب عدالت کے تھے ہم نے یہ سوال پوچھا نا، تو سرکاری وکیل کہتے ہیں جی مہربانی کریں ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیں، ہم یہ ساری باتیں آپ کو بتا دیتے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ لنڈن فیڈرل لا آفس ایز ویل ایز دی لنڈن پروونشل لا آفس شیل پروڈیوس دی کاپیز آف دی ایگریمنٹ بٹوین دی بورڈ آف ٹرسٹیز اور جو بورڈ آف مینجمنٹ ہے۔ عدالت نے کہا کہ وفاقی حکومت اور پنجاب حکومت اگلی تاریخ پر جو آپ کا انشورنس کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہے، ایک بورڈ آف ٹرسٹیز کا اور ایک پنجاب میں بورڈ آف مینجمنٹ کا، اس کو عدالت کے سامنے پیش کریں کہ آپ کیسے ان کے پاس پیسے کس بنیاد پہ رکھے جاتے ہیں، کن ایگریمنٹ کی۔ اور دوسرا پھر یہ ہے کہ جب بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی حد تک امینڈمنٹ آ چکی ہے، تو پھر پنجاب کے لوگوں کو کیوں آپ ان کے ساتھ کیوں ڈسکریمنیشن کی جا رہی، ان کو کیوں نہیں حق دیا جا رہا؟ لرنڈ پروونشل لا آفیسر از ڈائریکٹڈ ٹو انشور دا پرسنل پریزنس آف دی چیف سیکرٹری پنجاب ایز ویل ایز دی سیکرٹری گورنمنٹ آف دی پنجاب۔ سیکرٹری گورنمنٹ آف پنجاب اور چیف سیکرٹری کو ذاتی حیثیت میں عدالت کہتی ہے ہم نے طلب کیا، فائنانس ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری کو، اور ساتھ عدالت نے کہا کہ جو وفاقی حکومت ہے وہ بھی گریڈ 20 کا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا اپنا جو افسر ہے اس کو پیش کریں، عدالت کے سامنے تمام تفصیلات لے کے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ ہم جی 20 نومبر کو اس کے اوپر سماعت کریں گے، اور عدالت نے تمام فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ یہ 3 ججز ہیں اور تینوں ججز جسٹس شجاعت علی خان صاحب، جسٹس عابد عزیز شیخ صاحب اور جسٹس شمس محمود مرزا صاحب، یہ انہوں نے ججمنٹ جاری کر کے 27A میں اٹارنی جنرل آف پاکستان کو بلا لیا، ساتھ انہوں نے ایڈوکیٹ جنرل کو بلا لیا، تمام ریکارڈ مانگ لیا، سوالات پوچھ لیے، رپورٹ مانگ لی، اور ساتھ چیف سیکرٹری اور تمام جو ریلیونٹ افسران ہیں ان کو بھی ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا 20 نومبر کے لیے۔ ابھی جو ہم پٹیشنز دائر کر رہے ہیں اس میں وفاقی حکومت کے بھی جو پنجاب کے رہنے والے ہیں اور پنجاب حکومت کے بھی انشاءاللہ اگلے ہفتے تک مزید پٹیشنز بھی ہم دائر کر دیں گے، جیسے جیسے ہمیں رابطہ کیا جا رہا ہے ویسے ویسے ہم وہ پٹیشنز بھی تیار ہو چکی ہیں، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے ہم گروپ انشورنس کی جو ہے وہ پٹیشنز، اب بھی اگر کوئی اس میں ایڈ ہونا چاہتا ہے تو جو ہمارا اے جی لا ایسوسیشن ہے، عبدالغفار لا ایسوسیشن، اس کا فون نمبر جو ہے وہ واٹس ایپ نمبر ہم نے اپنے تھم نیل پہ لگا دیا، تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان سے متعلق لارجر بینچ تھا، جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اور ان کے ساتھ جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب تھے، جسٹس محمد اعظم خان صاحب تھے۔ 11 درخواستیں تھیں، عدالت میں سماعت ہوئی۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو عمران خان سے ملاقاتوں کے حکم پر عمل درآمد سے متعلق یہ کیس تھا، عدالت نے تمام درخواستوں کو یکجا کر کے رکھا ہوا تھا۔ ایک درخواست تھی شیر افضل مروت کی، جس میں ایک قانون ہے جو اس میں عدالت میں یہ کہا گیا تھا کہ جو پریزن رولز ہیں اس میں سیاسی ملاقاتوں اور سیاسی جیل کے اندر سیاسی بات چیت سے منع کیا ہوا ہے، تو وہ سردار اعجاز خان نے وہ رول جو تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا تھا کہ یہ غیر آئینی ہے۔ اس کو چیلنج کیا ہوا تھا ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز صاحب پیش ہوئے پنجاب حکومت کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور کہا جی کہ اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے۔ عدالت نے اس کے اوپر سماعت کی۔ عدالت نے سماعت کرتے ہوئے جو ہے وہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے کہا کہ ہم نے اعتراض کیا تھا کہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو نوٹس نہیں ہوا تھا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے پوچھا کہ کیا 27A کا نوٹس اٹارنی جنرل سمیت آپ کو بھی بھیجنا لازمی ہے؟ کیا اٹارنی جنرل کو نوٹس ضروری ہوتا ہے؟ امجد پرویز نے کہا کہ بالکل عدالتی مثالیں موجود ہیں کہ اٹارنی جنرل کو نوٹس ضروری ہے، پنجاب حکومت کو بھی پارٹی نہیں بنایا گیا تھا، صرف ایڈوکیٹ جنرل کے ذریعے نوٹس تھا، پٹیشن میں پنجاب حکومت فریق نہیں تھی، بعد میں ایڈوکیٹ جنرل کے ذریعے فریق بنایا گیا، پنجاب حکومت کو صحیح طریقے سے فریق نہیں بنایا گیا تھا۔ جسٹس ارباب نے استفسار کیا کہ کس وجہ سے سنگل جج نے رول کو غیر قانونی قرار دیا تھا؟ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے کہا کہ آرٹیکل 19 اور دیگر وجوہات کی بنیاد پر متصادم قرار دیتے ہوئے اسے کالعدم قرار دیا تھا۔ چیف جسٹس نے پوچھا کہ آئین کا آرٹیکل 265 سے متعلق کیا کہا ہے؟ امجد پرویز نے کہا کہ آرٹیکل 265 کو 1978 میں جے رولز کے وقت ہی شامل کیا گیا تھا، سنگل بینچ نے جیل ملاقاتوں میں سیاسی گفتگو پر پابندی کا جے رول کالعدم قرار دے دیا تھا۔ اب پنجاب حکومت گئی ہوئی تھی، اور بیسیکلی یہ جو 3 رکنی بینچ بنا ہے نا، یہ کوئی پاکستان تحریک انصاف کے لیے نہیں تھا، یہ اس پٹیشن پہ تھا جو پنجاب حکومت کی تھی، آگے سنیے گا۔
जस्टिस अरबाब ने कहा कि क्या कानून का लदम करार देने से पहले अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करना लाजमी है। एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा जी बिल्कुल, इस मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं। इमरान खान के वकील सलमान अकरम राजा ने कहा जो भी ऑर्डर होगा उसका असर हमारी दरखास्तों पर पड़ेगा। चीफ जस्टिस ने सलमान अकरम राजा को टोक दिया और कहा कि आप पहले इन्हें बोलने दें। एडवोकेट जनरल पंजाब अमजद परवेज़ ने सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा की। चीफ जस्टिस ने कहा जिन कवानीन का आप हवाला दे रहे हैं वो तो अंडर ट्रायल मुलजमान के लिए हैं। जिन रूल्स को कलदम कर दिया गया वो वफाक के रूल्स ही नहीं हैं। 18वीं तरमीम के बाद ये रूल्स अब पंजाब के जे रूल्स हैं। एडवोकेट जनरल ने सिंगल रुकनी बेंच का फैसला कलदम करार देने की इस्तदा की। सलमान अकरम राजा ने दलाल देने की फिर कोशिश की, जिस पर चीफ जस्टिस ने उनको दलाल देने से रोक दिया और कहा कि पहले इन्हें दलाल मुकम्मल करने दें। सलमान अकरम राजा ने कहा मैं बस अदालत की मुआवनत चाहता हूँ, केस हमारा है, हमें भी तो बोलने दें। चीफ जस्टिस ने कहा इसमें अभी आपकी मुआवनत की ज़रूरत नहीं है, इन्हें दलाल मुकम्मल करने दें। एडवोकेट जनरल पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट के आफ्ताब शेरपाओ केस का हवाला दिया और कहा कि फैसले में वाज़ेह कहा गया कि एडवोकेट जनरल को सुने बगैर अदालत केस नहीं सुन सकती। आफ्ताब शेरपाओ केस में एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने दलाल दिए थे, मगर फिर भी 27 का नोटिस हुआ था। आफ्ताब शेरपाओ जजमेंट को आज तक इस्तेमाल किया जा रहा है। जस्टिस अरबाब ने सलमान अकरम राजा को मुखातिब किया और कहा कि आप कुछ कहना चाह रहे हैं। उस पर वो बोले कि जी कुछ नुकात पर अदालत को मुआवनत करना चाहता हूँ। उस पर जस्टिस अरबाब ने कहा हम आपसे सीखेंगे। सलमान अकरम राजा ने कहा मैं बस अदालती मुआवनत चाहता हूँ। एडवोकेट जनरल पंजाब अमजद परवेज़ साहब के दलाल मुकम्मल हुए उस सरदार एजाज खान के फैसले पे। उनकी अदालत ने पूछा कि अटॉर्नी जनरल ऑफिस से कोई आया है। उस पर नुमाइंदा अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने कहा कि मैं एडवोकेट जनरल पंजाब के दलाल को ही अपनाता हूँ। बाद अज़ां एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद शहजाद शौकत ने दलाल दिए। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमारी तौहीन अदालत की दरखास्तें सुन लें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की मुलाकात की दरखास्त की है। 24 मार्च को इसी लार्जर बेंच ने ऑर्डर किया था। अदालती ऑर्डर पर किसी एक दिन भी अमल दरामद नहीं हुआ। अदालती फैसले के मुताबिक हम हर बार नाम देते हैं मगर इन नामों को जाने की इजाज़त नहीं होती। लिस्ट में जो नाम जाते हैं उनसे बाहर का बंदा ऐड किया जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल ने कहा कि नहीं जी नहीं, इनकी बाकायदा मुलाकातें हो रही हैं, हमारे पास सलमान अकरम राजा की कोई फहरिस्त ही नहीं आई। अदालत ने सुप्रिटेंडेंट अडियाला जेल को 24 मार्च के अदालती फैसले पर अमल दरामद करने का हुक्म दे दिया। अदालत में सलमान अकरम राजा ने कहा, जब सुप्रिटेंडेंट ने कहा जी कि इनकी तरफ से कोई हमें वो लिस्ट नहीं आती, सलमान अकरम राजा ने लिस्ट पकड़ा दी जिसमें वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का भी नाम था और बाकियों का भी। उन्होंने कहा जी अभी हम लिस्ट दे देते हैं, मेहरबानी करें अभी हमारी मुलाकात करवा दें। उन्होंने लिस्ट ले ली। अदालत ने कहा इनकी मुलाकात जुमरात और मंगल की जो मुलाकात है वो जो हुक्म हुआ है 24 मार्च का उसके मुताबिक जारी रखी जाए। और तौहीन अदालत की दरखास्तों पर आज अदालत ने कुछ नहीं किया। सलमान अकरम राजा ने कहा कि अदालत ने कहा था कि गेट पर मीडिया से बात ना करें। अदालत ने हमें ये नहीं कहा था कि मुंह पर टेप लगाएं, चूँकि सुप्रिटेंडेंट ने कहा जी कि ये सियासी गुफ्तगू करते हैं जेल से निकल के। अदालत ने कहा हमने जेल से निकल के बात की थी, चैम्बर में या अपने दफ्तर में बैठ के तो बात कर सकते हैं। अदालत ने कहा हमने आपको मीडिया टॉक से नहीं रोका, आप गेट पर बात नहीं करेंगे, चैम्बर में बात करें या शाम को आप कहीं भी कर लें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुप्रिटेंडेंट अब बातचीत रोकने का जो था उस हद तक भी सलमान अकरम राजा ने रिलीफ ले लिया कि हम दफ्तर में बैठ के शाम में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कर सकते हैं। दूसरा, अदालत ने जेल मुलाकातों के ऑर्डर पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया और उन्होंने कहा जी कि हर सूरत अदालत ने करार दिया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने इमरान खान से मुलाकातों के SOP के मुताबिक कराने का हुक्म दिया था। सलमान अकरम राजा ने जो फहरिस्त दी है उसके मुताबिक उनकी मुलाकात करवाई जाए। अब इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और बाकी लोग पहुँचे हुए हैं मुलाकात के लिए। अभी तक उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। उन्होंने भी धरना दिया हुआ है, जुनेद अकबर और सब ने, सलमान अकरम राजा और इमरान खान की बहनों ने। अब देखना यह है कि आज ही आर्डर हुआ है 3 रुकनी बेंच का अमल दरामद होता है या नहीं होता। तौहीन अदालत और बाकी दरखास्तों को पेंडिंग ही रखा गया, उस पर कोई आज कार्रवाई नहीं हुई। मुलाकातें और फिर मीडिया से गुफ्तगू जेल से हट के, अडियाला जेल के गेट से हट के, ये दोनों इजाज़तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक दफ़ा फिर मिल गई हैं और इंडोर्स करवा दी हैं। और सलमान अकरम राजा ने ज़बरदस्ती ये अदालत से ऑर्डर लिए हैं, सुप्रिटेंडेंट को लिस्ट दी है, नहीं तो अदालत आज सिर्फ एडवोकेट जनरल पंजाब की जो दरखास्त थी उसके ऊपर ही कार्रवाई आगे बढ़ाना चाहती थी। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।